बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी रोशनी के मीनार हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हिस्सा 4। जंग निहावन में शिरकत। सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इत्तला मिली कि निहावन के मकाम पर 1.5 लाख ईरानियों का एक लश्कर मुसलमानों से मुकाबले के लिए तैयार है। खबर मौसूल होते ही ईरानियों के लश्कर से मुकाबले के लिए आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पहले खुद जाने का फ़ैसला किया, लेकिन सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मना करने पर हज़रत नुमान बिन मुकरन को सिपह सालार और हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उनका नायब बनाकर रवाना किया। दोनों सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का 30,000 मुजाहिदीन को लेकर निहावन शहर की जानिब रवाना हुए। वहाँ दोनों अफवाज में घमासान कारण पड़ा। मुसलमानों को फतह नसीब हुई, लेकिन सिपह सालार नुमान बिन मुकरन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हो गए, जिसके बाद हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सिपह सालार मुकर्रर हुए। उन्होंने निहावन पहुंचकर माल गनीमत जमा किया, वहाँ के आतिशकदे बुझाए, माल गनीमत लश्कर में तकसीम किया, जबकि हीरे जवाहरात का बॉक्स अमीरुल मोमिनीन की खिदमत में पेश करने के लिए रवाना किया। लेकिन हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसे वापस भिजवा कर हुक्म जारी किया कि इन्हें भी फ़रोख्त करके रकम मुजाहिदीन में तकसीम कर दी जाए। चुनांचे जवाहरात फ़रोख्त करके रकम मुजाहिदीन में तकसीम कर दी गई। हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने न सिर्फ निहावन ही में नहीं बल्कि फ़ारस के दूसरे शहरों मसलन दीनोर, हमदान वग़ैरह की फ़तह में भी नुमायाँ किरदार अदा किया। हाकिम शहर की सादगी। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मदाइन का गवर्नर मुकर्रर फरमाया। गवर्नर का मनसब संभालने के बाद मदाइन के लिए रवाना हुए तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस्तकबाल के लिए मुअज़्ज़िज़ीन शहर हज़ारों अफराद के साथ शहर से बाहर जमा हो गए। सब की नज़रें गवर्नर की शाही सवारी की मुंतज़िर थीं। ऐसे में खच्चर पर सवार निहायत मामूली लिबास पहने एक शख्स शहर में दाखिल हुआ। इसका किसी ने कोई नोटिस ही नहीं लिया। जब काफ़ी देर हो गई तो सबको फ़िक्र लाहक हुई, तो पूछा, क्या बात है? हाकिम शहर अभी तक तशरीफ़ नहीं लाए। तो बताया गया कि वो तो तुम सबके सामने से गुज़र कर शहर के अंदर चले गए हैं। ये सुनकर मुअज़्ज़िज़ीन शहर सख्त हैरान हुए। आजिज़ी और इंकिसारी। जब तक मदाइन में रहे, आजिज़ी और इंकिसारी की तस्वीर बने रहे। हाजतमंदों के लिए घर का दरवाज़ा हमा वक्त खुला रहता। मामूली घरेलू ज़रूरियात के अलावा
اپنی ماہانہ اجرت غریبوں میں تقسیم کر دیتے۔ ایک مرتبہ ایک مجوسی غلام نے سونے چاندی کے برتن میں پانی لا کر دیا تو آپ رضی اللہ عنہ نے پینے سے انکار کر دیا۔ اکثر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد دہرایا کرتے کہ سونے چاندی کے برتنوں میں نہ کھاؤ نہ پیو، یہ دنیا میں کافروں کے لیے ہے اور آخرت میں ہمارے لیے ہے۔ صحیح بخاری۔ کچھ عرصے بعد امیر المومنین سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے انہیں مدینہ طلب فرمایا، اور یہ دیکھنے کے لیے کہ مدائن کے حاکم کس شان سے مدینہ آتے ہیں۔ یہ سوچ کر راستے میں کھجوروں کے ایک جھنڈ میں چھپ کر بیٹھ گئے۔ کچھ ہی دیر میں حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ آتے نظر آئے تو دیکھا کہ جس حال میں مدینہ سے گئے تھے اس سے زیادہ خستہ حال مدینہ واپس آئے ہیں تو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ جھنڈ سے نکل کر فرط محبت میں ان سے لپٹ گئے اور فرمایا، اے ابو حذیفہ، تم میرے بھائی ہو اور میں تمہارا بھائی۔ فضائل و مناقب۔ مدینہ منورہ میں مسلمانوں کی پہلی مردم شماری کی ذمہ داری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کے سپرد فرمائی تھی۔ امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ بن عفان کو قرآن کریم کی تدوین اور طباعت کا مشورہ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ نے ہی دیا تھا، کیونکہ وہ اہل شام و عراق کے اختلاف قرأت کی وجہ سے پریشان تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ کے مشورے سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے گھر سے مصحف منگوایا اور صحابہ رضی اللہ عنہ کی ایک جماعت مقرر فرمائی۔ مصحف کی نقل تیار کر کے تمام اہم شہروں میں بھیجی۔ مشکوٰۃ شریف۔ آپ رضی اللہ عنہ 100 سے زیادہ احادیث مبارکہ کے راوی ہیں۔ 12 احادیث صحیح بخاری اور مسلم شریف دونوں میں ہیں، 18 بخاری شریف میں اور 17 مسلم شریف میں ہیں۔ وفات 35 ہجری میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے 40 روز بعد آپ رضی اللہ عنہ نے مدائن میں وفات پائی۔ وصال کا وقت قریب آیا تو وصیت فرمائی کہ مجھے قیمتی کفن نہ دینا، اگر اللہ کے یہاں میرے لیے بہتری ہے تو وہاں مجھے جنت کا کفن ملے گا، اور اگر میرے لیے بہتری نہیں تو یہ کفن بھی مجھ سے چھن جائے گا۔ پھر فرمایا، اے اللہ، تو جانتا ہے کہ میں نے ہمیشہ امیری کے مقابلے میں فقیری پسند کی ہے اور موت کو زندگی پر ترجیح دی ہے۔ یہ فرماتے ہوئے آپ رضی اللہ عنہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ دوستو، یہ تھیں حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ بن یمان رضی اللہ عنہ کی زندگی کے کچھ واقعات۔ مزید صحابہ رضی اللہ عنہ کے واقعات سننے کے لیے
چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی پریس کریں۔ لائک کریں، شیئر کریں۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔